अरे बाबल की दुआ कर लेता हूँ मैं। तो ये बात तो पक्की है कि पूरी कायनात में इख्तियार सिर्फ अल्लाह का है, हकीकत है, इख्तियार सिर्फ अल्लाह का है, हर चीज़ का मुख्तार नहीं है, लेकिन अल्लाह कुछ इख्तियार भी दिया है। जलील भाई हैं, आपको कम से कम अपनी बीवी पे, घर पे, अपने बेटे में इख्तियार है। यूसुफ भाई हैं, कम से कम बीवी पे, अपने बच्चों पे इख्तियार है, कुछ बोल के डरा सकते। तो भाग का ये ख्याल है कि इख्तियार ही नहीं किसी को, कोई इख्तियार किसी को नहीं दिया गया, नबी के भी नहीं है, ये कुरान के खिलाफ है, अकली खिलाफ भी है। इख्तियार तो है अल्लाह का सब कुछ, कुछ इख्तियार दिया भी है दुनिया में, पूरा इख्तियार नहीं दिया है, पूरा इख्तियार नहीं दिया, कुछ इख्तियार दिया है अल्लाह ताला, और सबसे बड़ के इख्तियार अल्लाह ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया है। एक बड़ा ऑफिसर है, उसको अपने अंडर में जो लोग हैं नौकरी करने वाले, उन पर इख्तियार है। चीफ मिनिस्टर है, नीचे के लोगों पर उसके इख्तियार है, पूछ सकता हूँ उन्हें, निको नौकरी दिखा सकता हूँ उन्हें। वज़ीर आज़म है, नीचे के लोगों पर इख्तियार है। ये वो ख्याल कि इख्तियार ही नहीं है, क्योंकि इख्तियार को दिया अल्लाह ताला। तो सबसे बड़ी इख्तियार अल्लाह ने हमारे सरकार हज़रत मोहम्मद को दिया, कितना दिया हमको नहीं मालूम, यहाँ आ गया है। पापा ने नहीं भाई, नबी को भी हराम करने इख्तियार नहीं है, इख्तियार तो अल्लाह का है, पर अगर नबी को हराम कर दिया तो हराम होता है। आज वो याद आई कि ये यहूद व नसारा अहले किताब यजीदूनहू मक्तूबन फित तौरात व इंजील, कुरान ही नहीं, तौरात और इंजील जो अल्लाह किताब है इनमें भी ये लिखा हुआ देखते हैं। वो नबी या अमरु बिल मारूफ, अच्छी बात, वो नबी मोहम्मद लोगों को अच्छी बातों का हुक्म देता है, वह यनहाहुम अनिल मुनकर, बुरी बातों से मना करता है, वह युहिल्लु लहुम तय्यिबात, अच्छी चीज़ों को लोगों के लिए हलाल करता है, वह युहर्रिमु अलैहिम अल-खबाइथ, और ख़राब चीज़ों को लोगों पर हराम करता है। अल्लाह बोल रहा कुरान में, हराम करता है जो चीज़ नापाक है उनको लोगों के लिए हराम करा देता है, और पाक चीज़ों को हलाल करता है। अल्लाह वाला के नबी को क्या अख्तियार है, इख्तियार अल्लाह का इख्तियार दिया है। अब एक हदीस पर बात खत्म करता हूँ, हदीस एक हदीस में भी वो बात बहुत बातें आई हैं, कुरान के बाद बुखारी, इसके बाद नंबर वन किताब है मुस्लिम उलमा ने जिक्र, बुखारी के बाद तमाम किताबों में नंबर वन को दी है सही मुस्लिम। सही मुस्लिम की हदीस है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अरे लोगो, अल्लाह ने तुम पर हज फ़र्ज़ किया है, तुम पर हज को फर्ज किया गया है। एक शख्स अर्ज किया, या रसूल्ला क्या हर साल करना फ़र्ज़ है, सकर खामोश हो गए। फिर या रसूल्ला क्या हर साल हज करना फ़र्ज़ है, फिर खामोश हो गए। फिर तिबारा पूछा, या रसूल्ला क्या हर साल हज करना फ़र्ज़ है, फरमाया मैं जो हुक्म दो अमल करो, ज़्यादा सवाल नहीं करना मना है। अगर मैं कह देता कि हर साल हज करना फ़र्ज़ है तो तुम पर हर साल हज करना फ़र्ज़ हो जाता, जिसको तुम नहीं कर सकते। ये नहीं बोले इख्तियार नहीं, मैं कुरान भी हदीस दोनों आ गया, बहुत बातें हैं। इख्तियार अल्लाह का है, असल इख्तियार अल्लाह का है, पर अल्लाह ताला मखलूक को भी इख्तियार दिया है। उस्ताद को शागिरद पर है, बाप को औलाद पर है, शोहर को बीवी को कुछ इख्तियार दिया है अल्लाह ताला। अब आम लोग इख्तियार है, एक ऑफिसर को इख्तियार, नीचे के लोगों पर इख्तियार है, पूछ सकता हूँ उन्हें, कि किताबें लिखे बस इख्तियार ही नहीं है, बिल्कुल मजबूर होता आ जाए, यह ख्याल देंगे इख्तियार दिया है अल्लाह। और यह आदमी है जब सबसे बढ़कर अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद को बुलंद किया है, इख्तियार ज़्यादा दिया है, बहुत बातें हैं। एक रसूलल्लाह, वो अब आए मोहम्मद नबी है, चाँद के दो टुकड़े कर दीजिए, माँ से लगा इशा कर यूँ करते चाँद दो टुकड़े हो गए, खुश नसीब ईमान लाए, बद नसीब बोले जादूगर है। चंद लोग आए, आए मोहम्मद, वो पत्थर की चटान इतनी बड़ी चटान है, उसको बुलाइए आप, बाकी नबी है बुलाइए, अगर आया तो ही माना थे, आया सा पत्थर, 100 लोगों का ढकाना नहीं, चटान पत्थर की छत तक, सका इशारा करते लुढ़कते वहाँ लगाओ पत्थर, ईमान ला लिए, खुश नसीब बद नसीब बोला रहे जादूगर है। चंद लोग आए, या मोहम्मद बाकी नबी है तो झाड़ पे खजूर का खोशा है, खजूर का खोशा, उसको बुलाइए आधे का देखेंगे, हदीस है सियासी हदीसों में सभी, सरकार इशारा करे खजू का खोशा यूँ करे तो खजू का खोशा तट कट कट करके टूटा, ऐसा उतर रहा है जैसे इंसान उतरता,
باقی نبی ہیں آپ، واپس کر دیجیے، سگا شگا چلے گا واپس۔ خوش نصیب ایمان لائے، جو بد نصیب تھا ابو جہل، ارے جادوگر ہے وہ، تو اختیار دیا تھا اللہ تعالیٰ۔ ارے بھائی عام لوگ آپ پلین میں اڑنے کو اختیار دیا اللہ تعالیٰ، ہوا میں اڑنا آج سو صاحب نے تصور ہی تھا، سو صاحب نے موٹر سائیکل آنی تھی، سائیکل تھی، ہمارے بابا زندگی بھر سائیکل چلائے، ماموا چلائے، آج ہمارے بچے لولا نہیں چلاتے، بول رہے چتک نہیں چل رہے، چتک لو اے چتک کو چلاتے، ارے یہاں سے لاؤ یہاں تک سودا لاؤ، چیتک کو چلاتے، وہ دھوبی کی گاڑی، دھوبی کی، آج سے کچھ چالیس سال یاد ہوگا آپ کو، نہیں چیتک آئی گاڑی، اتنا ڈیمانڈ تھا، آپ کی گاڑی ملتی نہیں تھی، بلاک چلتے تھے بلاک، اتنے گاڑیاں بازار میں آ گئے چیتک ہی والے نہیں ہیں، ہمارے بچے چیتک، ارے چیتک پلسر دیو بھائی، یہاں سے وہاں کچھ کام کر گیا ہو تو ایکٹیو آتے ہو، بول رہے چیتک نہیں چلاتے، بول رہے۔ اور میرے دو بڑے بھائی ہیں زندہ ہیں، عبداللہ عبد المجید، یہ گوشہ میں ابھی اسکول، عثمان گنج میں اسکول، ہائی اسکول گوشہ میں، ہائی اسکول گوشہ میں، ہائی اسکول میرے چچا اخلاق الرحمان صاحب بھی ٹیچر تھے، تو ہمارے گھر سے دونوں بھائی گیارہویں جماعت تک، وہاں سے عثمان تک روز پیدل آتے تھے، روزانہ۔ اور ہماری آج نسل ایسی ہو گئی ہے، یہاں سے وہاں بیٹھو بول دو چلتے پیدل، یعقوب میں جھرنا بیٹھ رہی بڑے بازار میں، چار مینار تک نہیں آ رہے، دو گھنٹے بیٹھ رہے بس کے لیے، چل رہے نہیں پیدل، جیسے آدھا کمزور ہو رہے ہیں، پیدا نکل جا رہے ہیں، پریشر بڑھ جا رہا ہے، وزن بڑھ جا رہا ہے۔ بس یہ میرے بھائی، اللہ اختیار دیا ہے، ہر ایک کسی کو دیا ہے، جتنا چاہے، سب سے بڑی اختیار رسول اللہ کو دیا ہے۔ آپ کو نہیں مانتا اس بات ہے جی، اور اس بات آئی ہے، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے محمد پیارے نبی میرے، فرما دیجیے کہ اے لوگوں، میں تم تمام کی طرف، پوری دنیا کے سارے انسان قیامت تک کے، تم سب کی طرف اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ کیا پیچھے آیا، ہر نبی اپنی قوم میں آیا، لقد ارسلنا نوح الی قومی، ہم نے نوح کو ان کی قوم کی طرف رسول بنا کر بھیجا، والی عاد اقام ہودا، ہم نے ہود علیہ السلام کو قوم عاد کی طرف نبی بنا بھیجا، والی ثمود اقام صالحہ، ہم نے صالح علیہ السلام کو جو ہے ان کی قوم کی طرف بھیجا، ثمود طرف بھیجا، والی مدینہ اقام شعیبہ، مدین شہر کے لوگوں کی طرف ہم نے شعیب کو نبی بنا کر بھیجا، ہر نبی ہمارا قرآن میں ہمارا ہے، ان کی قوم میں بھیجا، سرکار دو عالم کوئی قوم کے لیے نہیں ہے، پوری دنیا، جاپان، امریکہ، آسٹریلیا، یورپ، اس زمانے سے قیامت تک ہے، سارے انسان نبی ہیں، قیامت تک کے پورے دنیا پیغمبر ہیں۔ اب فرق یہ ہے، جتنے سب حضور کی امت ہے، لوگوں تو بھائی کافر کیسی امت ہے، ایسا نہیں ہے، قیامت تک سارے انسان حضور کی امت ہیں، ان میں جن کو ایمان نصیب ہوا ان کو امت مرحومہ کہتے ہیں، جن پر رحم کیا گیا، قیامت تک کے سرکار دو عالم پر جو ایمان لایا، ایمان نصیب ہوا، وہ پورے لوگ کیا ہیں، امت مرحومہ ہیں، ان پر رحم ہوا، اور جن کو ایمان نصیب نہیں ہوا وہ امت غیر مرحومہ ہیں، رحم نہیں ملا ان کو، دوزخ ان کے لیے۔ بہرحال علماء سے پڑھیں گے، ہم مطالعہ کریں گے تو بات سمجھ آتی ہے، انہیں کچھ بول لیا، انہیں کچھ بولا، وہاں گئے ایک مسجد میں بولا، یہاں گئے ایک بول رہا ہے، ارے آپ سب وہاں تو ایسا بول رہے ہیں، ارے پڑھو بھائی، سکون سے پورے قرآن تفسیر پڑھیے، حدیثہ پڑھو، علماء سے پوچھیں، صحیح بات سامنے آتی ہے، نہ ادھر جاتے نہ ادھر جاتے، درمیان میں آتے آپ، جیسا ہمارے یوسف بھائی درمیان میں ایسا رہتا آدمی، ورنہ ادھر ہی ہو جاتا کوئی، ادھر ہی ہو جاتا۔ اللہ ہم سب کو جتنا سنیں اور سنائیں اس کے موافق عمل کرنے کی تو